13 मार्च और 14 मार्च को पेशावर हाई कोर्ट के लार्जर बेंच ने अपहोल्ड कर दिया था। इस एंटायर प्रोसेस में हम हमेशा यही कहते रहे कि हमारे साथ गैर आईनी और गैर कानूनी सलूक हुआ है और इलेक्शन कमीशन का ऑर्डर गैर आईनी था और लॉ में सस्टेनेबल नहीं था। हम थ्रू आउट ये कहते रहे कि किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को आईन के मुताबिक उसकी जीती हुई सीटों से ज़्यादा सीटें नहीं मिल सकती। हम यही कहते रहे कि ये 80 सीटें जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की थी, जो पीटीआई बैक कैंडिडेट्स ने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को ज्वाइन करके जिस पे सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का हक था, ये उनकी थी। लेकिन इलेक्शन कमीशन ने 4 मार्च को ये सारे सीटें दूसरी पार्टी को एलोकेट कर दी थी, वो नेशनल असम्बली में भी और तीनों प्रोविंशियल असम्बली में भी, सिंध, पंजाब और केपीके असम्बलीज में। पंजाब, सिंध और नेशनल असम्बली में वमेन और नॉन मुस्लिम ने वोट उठाया था, जबकि हमारा यही स्टैंड था कि सुप्रीम कोर्ट फैसला करने दे। इसी वजह से केपीके में रिजर्व सीटों पे वोट नहीं लिया गया था। आज अल्हम्दुलिल्लाह सुप्रीम कोर्ट ने लीव ग्रांट कर दी है। इलेक्शन कमीशन का ऑर्डर 1 मार्च 2024 का और पेशावर हाई कोर्ट के लार्जर बेंच का ऑर्डर 14 मार्च 2024 का सुप्रीम कोर्ट ने सस्पेंड कर दी है। सुप्रीम कोर्ट ने अल्हम्दुलिल्लाह ये भी डायरेक्शन दी है कि ये 78 मेंबरान साहिबान जो सीटों पे पार्लियामान आए हैं या असम्बलियों में जा चुके हैं, वो आइंदा किसी भी कानून साजी में वोट का इस्तेमाल नहीं करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारी मौक़िफ़ की तायीद है। हमने पहले मर्तबा पहले दिन जिस वक्त नेशनल असम्बली का इजलास हुआ तो वोट उठाने से पहले हमने ये पॉइंट आउट कर लिया था कि सबसे पहले ये पार्लियामान उन लोगों से कंप्लीट हो जिनका ये हक बनता है। फिर सदर के इलेक्शन के वक्त भी हमने कहा कि ये जो साहिबान आए हैं जिन्होंने वोट उठाया है रिजर्व सीट पे, लेकिन ये इंट्रूडर्स है इन द पार्लियामेंट, ये इंट्रूडर्स है इन द प्रोविंशियल असम्बली, लिहाजा ये वोट नहीं दे सकते जब तक ये फैसला ना हुआ हो। लिहाजा आप सदारती इलेक्शन ना करवाए, इन लोगों को वोट का हिस्सा ना दें। आज सुप्रीम कोर्ट ने फाइनली अल्हम्दुलिल्लाह ये फैसला कर लिया कि जो ये 78 सीटों पे आए हुए मेंबरान हैं, चाहे वो प्रोविंशियल असम्बली में चाहे वो नेशनल असम्बली में, वो किसी वोट देने का किसी तरह हकदार नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह इसके साथ जो आप सुनते चले आ रहे थे कि हुकूमत आईन में तरमीम करने जा रही थी, वो अपनी 2/3 मेजॉरिटी इन सीटों के बिना पे दिखा रही थी। अल्हम्दुलिल्लाह उसका सदबाब हो गया। अब इंशाअल्लाह ताला हुकूमत नाकाम होगी और वो 2/3 मेजॉरिटी से महरूम है। इस केस की फर्दर हेयरिंग इंशाअल्लाह 3 जून को होगी। हम पहले दिन से ये कहते चले आ रहे थे और सुप्रीम कोर्ट से इस्तदा किए आ रहे थे। इवन हमने जो पिटीशन फॉर्म 45 पे फाइल की है कि वो लोग जो इलेक्शन हार चुके थे कानून और आईन के मुताबिक, प्रिजाइडिंग अफसरान ने उनके जैसे वोट काउंट किए थे, रिटर्निंग अफसरान ने आईन और कानून के मुताबिक जो अपने टैली की थी उसके मुताबिक अगर आप जमा कर लेते तो पाकिस्तान की तहरीक इंसाफ की नेशनल असम्बली में 180 सीटें हैं। इंशाल्लाह ये 180 सीटें हमें मिलेगी अगर सुप्रीम कोर्ट ने उस पिटीशन को उठाया जिस तरीके से हमारे ये मौक़िफ़ एक्सेप्ट कर लिया। आप देख लें कि जेलों में अभी भी पंजाब में हमारा ही वर्कर लुढ़क रहा है। ठीक है, सोचने की बात है कि क्या पीटीआई का वर्कर पंजाब में पाकिस्तानी नहीं रहा पंजाब के जेल्स में। अच्छा, इस वक्त जो हालात हैं कि एक जज को उठा लिया गया, हमारे यहाँ हुकूमत है DIK से, जज को आप कैसे उठाते हैं? उसकी मूवमेंट्स जो हैं कभी कभी पुलिस को भी नहीं पता होती हैं, तो उठाया कैसे उसको, फिर बाजियाब कैसे किया उसको? ये एक चाल है KP गवर्नमेंट के खिलाफ कि जी अली अमीन साहब को दिखाएं कि तो बड़ा कमज़ोर है, ये तो कुछ नहीं कर सकता और उसको फारिग करो। क्यों फारिग करें? वो अवाम उसको लेके आई है, उसको अवाम फारिग करेगी। और याद रखें KPK की हुकूमत या अवाम जो है वो इसकी नहीं पड़ती कि फ़लाने की बेटी है तो वोट, तो फ़लाने का बेटा है, काम करोगे तो वोट मिलेगा, काम नहीं कर सकते तो फारिग घर जाओ। ये कितनी दफ़ा यहाँ पे हुआ है। बादशाह खान से ज़्यादा कोई मोतबर पर्सनालिटी KPK में शायद ना हो, लेकिन वोट नहीं पड़ा, क्योंकि जब काम नहीं करेंगे आपको वोट हम क्यों देंगे?
صاف بات ہے, میں بھی نہیں دوں گی. یہ جو اس وقت ایک ظلم کی داستان چلی ہے, اور یہ میں ہر کسی کو کہتی ہوں, میری کوئی 2 سال سے نہیں سن رہا. میں نے پہلے ایک تقریر اپنی دی تھی جس میں کوشش کرے کہ مجھ پہ کیس کریں. خان صاحب 9 مئی کی میری تقریر ہے کہ خدا کا واسطہ ہے, آج خان کو اٹھائے, کل آپ کی بیویوں کو اٹھائیں گے. وہ ہوا کہ نہیں ہوا؟ شہریار کی بیوی کو اٹھایا, قاسم سوری کی بیوی کو اٹھایا, ریحانہ ڈار, عثمان ڈار کی والدہ, ان کا کیا گناہ تھا؟ میری والدہ پہ 3 دفعہ چھاپے پڑے, میری والدہ نے تو مجھے ووٹ بھی نہیں دیا. تو کیا اب آپ لوگ گھر میں گھسیں گے؟ آپ عورتوں پہ تشدد کریں گے؟ کیا غیرت حیا اسلام سارا اس ملک سے ختم ہو گیا ہے؟ ہم ایسے لوگ ہیں. اور یہ کرتا کون ہے یہ چیزیں؟ کسی پاکستانی کو ظلم سے فائدہ نہیں ہے. میں مان ہی نہیں سکتی کسی پاکستانی ادارے کو, پاکستانی آدمی یا عورت کو اس سے فائدہ ہے. جس سے فائدہ ہے, خدا کا واسطے اپنی آنکھیں کھولے, عقل کریں. امریکہ پہ آپ نے بکنا بھی تھا تو پیسے لے ان سے, تگڑے پیسے لے. یہ کیا بکنا ہوا کہ مارے بھی کھاؤ؟ یوکرین کو تو نے اربوں ڈالر دے دیے, اسرائیل کو تو اربوں ڈالر دے دیے, ہمیں کچھ نہیں ملتا, ہم بھیکے مانگ رہے ہوتے کشکول میں. اتنا زبردست ملک ہے, پانی ہے, بجلی ہے, گیس ہے, لیکن لوگوں کے پاس نہیں ہے, تو وہ کدھر جا رہی ہے؟ محترمہ یہ بتائیں, جو کمپین ہو رہی ہے آپ کے ساتھ اچھا کرے, چاہے وہ آپ کو دشمن کیوں نہ ہو, آپ کی اس کی اچھائی ماننی پڑے گی. اس وقت دنیا کہہ رہی ہے کہ پاکستان میں پولیٹیکل سٹیبلٹی لاؤ. فلی الیکٹڈ گورنمنٹ ہے, کیوں پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں ہے؟ کیونکہ وہ ایک بندہ, فائنینشیل ٹائمز میرا اخبار نہیں ہے, اکنامک ٹائمز پی ٹی آئی کا اخبار نہیں ہے, بلومبرگ پی ٹی آئی کا ادارہ نہیں ہے, انہوں نے کہا ہے کہ اگر پاکستان کو ٹوٹل دیوالیے سے بچانا ہے, شری لنکا اور بنگلہ دیش والے حال سے, اگر ملک کو ٹوٹنے سے بچانا ہے, لوگوں میں ہم آہنگی لے کے آنی ہے, وابستگی لے کے آنی ہے اپنے ملک سے, اس کو جیل سے نکالو. اور بہت لوگوں کو اس سے بہت تکلیف ہو رہی ہے, کیونکہ جب خان نکلے گا, یہ موروثی خاندانوں کو تو 2 ووٹ نہیں پڑے اس الیکشن میں, 3 4 ووٹوں سے یہ لوگ ہارے ہیں, اور ہمارے لاکھوں کے ووٹ بدل دیے گئے. وہ بیچارہ کمشنر پنڈی جو اب تک غائب ہے, اس کا یہ گناہ تھا کہ وہ حلالی بیٹا تھا پاکستان کا. پی ٹی آئی سے اس کا کیا تعلق تھا؟ میڈم میرا آخری سوال یہ ہے کہ جس اسٹیبلشمنٹ کو آپ لوگوں نے ہمیشہ تنقید کا نشانہ بنایا اور یہ سب کچھ کا صحرا ان کے سر سجایا, اسی اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے آپ کے شہریار افریدی صاحب کا بیان آیا ہے کہ اگر ہم بیٹھیں گے تو سیاسی لوگوں کے ساتھ نہیں بیٹھیں گے, چیف آف آرمی اسٹاف اور ڈی جی آئی کے ساتھ بیٹھیں گے. تو اسی اسٹیبلشمنٹ کے پاس پھر آپ جا رہی ہیں, ان سے بیٹھنے کی باتیں کر رہے ہیں. دیکھیں, اگر آپ مجھے اجازت دیں, آپ کی اسٹیبلشمنٹ وہ لوگ ہیں جنہوں نے آپ سے پاکستان کا آدھا حصہ گوا دیا. ایسٹ پاکستان, ایسٹ پاکستان آپ کی 70% پروڈکشن کرتا تھا, اور قرضے ویسٹ پاکستان کے سیٹ فیصل آباد, سیالکوٹ, کراچی, لاہور, یہاں تو انڈسٹری نہیں ہے. بلوچستان میں کدھر ہے انڈسٹری؟ یہ لوگ پیسہ لیتے تھے, قرضے لیتے تھے, ہمارے سر پہ ڈالتے تھے. یہ سیٹ, یہ موٹے پیٹ والا مولوی جو دوسرے کو کہتا ہے غربت برداشت کرو اور خود اتنا پھول گیا. یہ میڈیا ہاؤسز والے جن کو شوق ہے کہ خود لگژری گاڑیوں میں گھومیں اور اپنا جو ایک پروڈیوسر ہوتا ہے اس کو 20,000 تنخواہ نہیں دیتے. یہ آپ کی بیوروکریسی, جن کے بچے یورپ میں پڑھ رہے ہوتے ہیں پاکستانی عوام کے پیسے پہ, یہ آپ کی اسٹیبلشمنٹ ہے. چیف آف آرمی اسٹاف فوج ہے, ڈی جی آئی ایس آئی فوج ہے, فوج کے بھی لوگ اس میں ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے. جوڈیشری کے لوگ نہیں ہیں کیا؟ آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں.